तैयार के छमईना वो पूरी मच्छी खाई में सब सामान क्या क्या थई क्या थई ये बस पूरा दियो वाला तो हेबरी मच्छी के पेट कवर करे वो सब का वाला करे तो लोग का बनाए कराएगा एक तो हुसैन बादशाह समझाए तो हो की खाए हुआ मने न मने अरे करे हो ना करबला के मंदरा यार कैसे भी लोग करबला में सभी ना है सऊदी में खली ना ये सऊदी आओ ना बोले पांच रोटी खा के ठीक बनी भी गई है ये है ना रोजे के बाद जैसे तो लगे ऐसा का सब लोग ओथा के जो बानी है बालक सभी दुआ अहलन सहलन मरहबा जी आए खाखाई दे सोमो हंगो तेल साबो अरे कब से आने में कब से बंदू भाग लोग पता कर दिया है क्या समझिए माना सऊदी अरब में कब्जे वाला खलीद था करबला में मालिक का सलीब था एक कब्जा ग्रुप तो देखते तो मदीना चला है ना इमाम अलैहिस्सलाम जो होते वो कमाल कब्जा ग्रुप जो खातम कब्जा ग्रुप जो खातम कब्जा ग्रुप जो खातम मेरे तो उन कब्जे के चराई के मुर्दल कब्जों पे वाले करो है मेरी माँ भी जाके हमारी माँ भी तरे वो जवान तक न अच्छी अरे तू बेहोश छाता दे तू पंसार हो के निकाल ओ बालू को जो हारून तो अल्लाह से बल अल्लाह मक्ख उठाई तो के जलील कर रहे हैं ये वालियों की वे देख तो कितना बादशाही कितनी हुकूमत है कितनी सिपाही कितना पैसा है माल है मक्ख फटटी को ऐसे का फैसला खुदा बेहया इतना कमजोर मक्ख तेरे कब्जे को नहीं सुनिए रब में आले मोहम्मद ने कब्जा कर बस तो ये तो भी नहीं जब वो मक्खे न फरो के संगे वो माली के लोग नहीं अरे अल्लाह वो बोले अल्लाह अल्लाह ये नमरूद के बशर हमारा तू बड़ी बशर पकड़ के बोल रहा ये तेरे बोला भौंक का माती गिरना चाहिए खबर का करने वाले क्या पटका घूम कर लो सवाल मालिक साहब को बताऊं तो कुछ दोस्त बुजुर्ग ठीक को धर सकते चलो कने के मजल में फासदान बोली मजल से जैसे सब जमना चाहिए बिंदु को रहला करबला समझाई के रोकियां बोले ने खजाने में कोशिश करें और से और कोटी आए dah dia dia akhirat dunia 3 साल इंसान खाएंगे दुनिया में कुल इंसान 3 साल नशे साल जेल में और से खाए तो रब्बुल आलमीन मा इमामुल आलमीन जी तो हुआ कराई दा साईं बाकी अभी गाला असा मरवा में गड़दा मोमिन को बेक होने जो पैसा होने का डोकर होने का हुकूमत होने की सोने का सब कुछ पकड़ा सोना होना जानना ऐसा मोमिन का वेला के काम या बुक करते तो मौला वाह अल्लाह ने तू गुलामी ऐसा भुगते करे वाला इतादत तो जिंदा कर जेके मिलने वाले हिसाब से वो सवाल है से जब में
سوال دے سجو تو وہ حساب دیتا ہے دیتا ہوئے جو ہے سجے جو کرو حساب آگئی مومن کے کئی 1000 پیو ارے 1000 کا بھی مولا ہٹو ہوگا تو پٹاٹا بس سر گھی جو صابن ارے ڈال مریض ہے جو ہزار ایک زمین اڑائے نا ہزار من ساریوں باروئی پمبو غریب بھئی بیوہ یتیم بابا چالی سو سب کھانا گولے کھایا پوم کھایا جب بتا کو بھوکو رہتی ونی مریض ہے جو इतने जगह भी आया और उधर ही आया जमींदार है देरी ने लाके रखते हैं इतने सियासी जन हो गए ना सब दिखाते हैं उनका गरीब लगे जाए ना पहले भी साई के पे बनाए हाने सब दिखाई लेकिन लोग घर के बाहर नहीं लोग घर के आवाज करते तो सोचो हजार आने वाले इधर वाली जो ज्ञान करो तो सब शेख है अपना आपरी न बाती न फोटो न टिक्की न कट्टी चलाए और सकता है कि बनी होने जी गोश्त भी होने जो बाकी भी होने जी मक्खन भी होने जो एरो भूखियों जी देर पास ही लगे तो जब फार्म फलों में जैसे उनके टंगे जाते या मरो और अल्लाह सजा है जो वीडियो के ऊपर रखा है समझिए माशाल्लाह सो मकसद है देख उसे समझाए हाय हाय वाह अरे दिगा तो अल्लाह ने तो माफी है तो माफ करे वाह itu setaranya rofarnya setaranya keren kecai upan dia yang nanti mal घर में कोई नहीं ऐसा और शादी हुआ रात लिखी का अपना वो सुबह औरत के पूछे तो रात में एक मौका ला मिल जा वो पकड़ कर दिया बेहया मां को धक्के इनको तो घर करे ये मां की गवाह उठाए गुस्सा करना है बारे तो बात करना माफ के गवाह तो नहीं सच्चा बताया जरा तो तो और आखिर तक भी अल्लाह इन्ना ला नअलम बिल्लाह खैरा अल्लाह ने कलो अल्लाह सुनने से अल्लाह चालीह 50 माउंट में भलो अल्लाह ने तो पाले मिलो के भलो कया प्रज्ञा ये जो चवंदा है जो मां पाले किलोमीटर के भलो कया प्रज्ञा पापड़ सुनना हां हां का 40 मोमन आया 50 मिनट का भलो हां सजा क्या से ओ तां जरूर कया तां कुछ तो खां लेके माफ कया हां हिन गुनाह का पूछो 40 आया भलो आ मां तां के आबरू बचाया तो जब आखिर भलो आ भलो चालीह माण्हुनि जो भलो आहे जेको ॼाणा थो बोलिया पापड़ जी हाणे मां सज़ा ॾियां का 40 जी आबरू रड़ खां वली रात मां इज़त रखां थो हिन तो हथ खणां थो पहिरियों कयां अदालत हाणे कयां करीब ॻाल्हाए पर ॿी रवायत 40 माण्हू चवंदा हिन मोमन हे बदकारी कई आहे ऐं वो मोमिन त माने कई आहे त मासूम फरमाए त 40 गलत कर हिन जी ॻाल्हि मञी आबरू
اور ایک کہ آپ کو لائے 40 کرنے کر and 40 میں آپ کو لائے کہ دماغ ایک علیو مقصد علیو تو یہاں بازاری علیو بابا صحیح بسم اللہ ہانے اللہ تکما اچھو توبہ کر موسیٰ کا ہے تمام پاکی وقت رسی صحیح کربلا ولی کربلا ونجو پانچے زمانے کے مولا حسین ایڑے کی بات کے ہو جو کو معاف کرنے ہوئی نہ ایسا سب گناہ کرو نا ایسا سب گناہ کیا ہے پر جی کو ہونا گناہ کہے ہو وہ سب گناہ کیا رسول لاغر میں حدثو محمد کو ظاہر لیتی بس ہے تو بڑا یہ لوگ گناہ آئے ہو نا آئے ہو نائن کے شامل روئے جو پوٹ کے بعد کے بعد چھوٹ روئے اور ماں کمی نہ ہو جاتا اس سے بھیڑ کے روئے آپ کو چھاتے جب آپ منہ میں لے رہے ہیں حسین بلا ملے کرنا ہے صحیح کہا روز میں ایک بطو جلا اس کو بلا اچھے تو بلا عباس کی آقا اکبر دی بابا جلدی کو مہمان کے اٹھی جو کہا گونا گا یہ روز روز دن بولا اچھا مجھے معافی تھی سے دی بولا فرق کا حرم سے دنیا والا آخرہ خبرہ اتنا اصلا شریف میں زمانہ مہمان دوبر کھائیں کرنے آئے وہاں جی حسین جس مہمان کو دلے تو بستے کی آزادہ ہوتے بھی آگا ایتے کہ تو مہمان کیا مطلب یہ مجھو مہمان تو حسین کربلا صاحب جائے بولا اگر اللہ یہ غفوری سبری تھی تو انہیں درد تھی عرش یاد کر سکتے حسین والا جو درواز ہو کہنے بھی ہرلا پکنائیں کوئی ہوتے ایک بجا کر رکھنی کرے بائے کرے ایک کربلا جو بھی دو معصوم فرمائے کہ کربلا جی زیادہ تر خلوص کا معرفت کرے تو یہ تو تھوڑی ہے کہ باؤں نے پیٹے ہو جائے عزت سے بنی میں نے فرشتہ اللہ پیدا کیا ہے زوار اچھے استقبال فرشتہ کر موٹے الوداع فرشتہ کر دلائنا ہے اتنے دنیا وارا دنیا نے کٹک میں ساتھ استقبال کریں گا تو زوار کے بل پر معرفت سامن معرفت والا شاہ اس لیے وضو کو بغیر نماز نہیں اور یہ سوچو تھے کہ کربلا کی درجہ شرط شاید اگر مولا جی زیارت کافیہ چھاپنے کے بارے چھاپنے جو جن امام کے زدارے پوچھو تو کربلا کی قبر ہے دوارا قبر ہے ہاں جو کہ کربلا کی قاتل آیا چھوپے نا چلو دوارا ہوا دیدار سمجھنا ہوئی نبی کے ہر سوالوں صحابی آئے نبی کے ہر سوالوں ہوئی مجوسی کافر بچو گئے صحابی آئے ریشت من رات نبی وآمن بے وما تقلا ایمان دے نبی کے اسے نبی کے مجھے ایمان دے مرے یہ قبر حسین کے وجہ والوں ہر منظوار رہتے ہیں قاتل سب دوار شہر دوار حسیر میں نبی دوار عمر میں شہر دوار ہوئیو لیکن تیرے کہتے ہیں اس کے ساتھ دیکھا اور فن میں حقے من امام کی زیادت کرے حسین یہ حقیقت کے سنیانے لہذا ہر رونا وارا رضا نہیں ہر یا حسین پر رضا نہیں حسین کی مظلومی یہ بھی مؤثرہ جو قاتل کا حیوان
یہ کون کا سے روان پیا پوچھا حضرت یہ نا معذرت کرن یہ کہ حسین مولا کے اللہ ٹھائے واقعی بنی اس یہ جو نا ایسا حسین نے میں اٹھا تو وارو میں نے جیسے یزید لعنت اللہ کرتے حسین بنن نہیں کو جیسے لا الہ نہ پڑھنے کو اللہ ممکن نہیں ہے اللہ پڑھا ختم ہو پھر لا الہ پڑھا نا قرآن کو میں نہیں کوئی اللہ نا یہ ظالم دنیا میں پیدا کیا جیسے انہوں نے نفرت نہ کرنا حسین کا پیار ممکن ہی نہیں مجھے بھی شرابی مجھے بھی زانی مجھے بھی ٹھگو مجھے بھی بےمان کو بھی جب حسین نہیں ممکن نہ ہے ہر ٹھگا ظالم کو نفرت کرنی پوندی پوتھی دے حسین نہیں پوتھی دے زوار توجہ ہر میزبانی کی حیثیت ہے اگر تو جو صدر میزبان ہے ایک تو مہمان دے تو گونے میں بھی دے گارو مٹی چپیوں بھی دے پہلے جو یہ دور چاہی بھی دے اور لوگ کے بڑے تو اتنی صفائی حسین دے بڑے لوگ صفائی کو اتنے بوس کی نہ سمے کاٹر کا کپڑا نہ کنجلا نہ میک اپ نہ اور گول ہو جے باپ سے کہ ہو جائے تو پاکو نا ہو جائے تو پانی نا مسئلہ شریف میں اگر ایک کپڑا تو جانا ہے نماز کر دیں نتیجہ بلا بری بھی بری پیسہ بھی بنا ایک کپڑا تو بتا اگر خمس بھی تلنا ہے کوئی گواری تو کیا ہوگی کہ گوار کپڑا کڑا جب خود تو کرے ہوگا یہ جو پیسہ تھا چکے ہوگا یہ جو خود تو کرے ہوگا صحیح ہے جاؤں کھائی بھی ہوں چھڑی دواری باڑی کمبے میں پانی مالے میں کان خبر ہے کلاسی کی رہنا ہے یہ جھوپڑیا عجب آتی ہے اسماء سلوات پر محمد علیہ تا سب کو بتا جائے بیٹھا ہے یہ پانی اپنی کے جو حق مارا سب گل ہے وہ مارکیٹ میں بھی ہے ایسا اولاد ہے کہ رہی زمینہ کی اولاد ہے نا تاں کی بھی بنی نہیں ہے 1000 ایکڑ 5000 ایکڑ 100 ایکڑ کا ہر جگہ کو ہے نا بالکل صحیح ہاں صحیح یاد سن بھئی حق کو مال مل کرتا ان جی کے ملو یہ ہے نا ایک بڑی ایک پانی پاک بطور جو حق مار تو انہیں جو اولاد زمینہ کی اولاد ہے نا تاں کیا ہے آری وہ ہاگرٹ بنگلہ ہو جائے توڑ گاڑی ہو جائے توڑ کھائی پھٹی پائے ایسے ہی رہتی گھر میں اوتا کر کے نہ بواری ہو جائے نہ پکتی ہو جائے نہ کپڑ ہو جائے نہ لٹو ہو جائے اگر سید تجھے بنی سے کرے وشلت نہیں پا رہے تھے سید پڑھنا ہے بے حیاء وشنا ہے پڑھنا ہے یہ بایا کون بایا تو نمک حلال حراری ہوتے مالک کے کو جایا مالک بھی ایڑا بابا برا بس سے بدھائی 4 سے تو کھا کے اولاد سے بالکل مسئلہ ہے نا مال اللہ نے خون سے کرنا ہے گواہی نہیں کیڑے کو کرے وہ کہ جو لوگ کو چھو کہ سے نے گھر کھایا
तारे पाड़े में आपने बैठो कख भी किरे कखां भर किरे वाह ए दावा के तो अब्दुल्ला ताले हजरत बजे मक्के और मदीने में तो बैठे ढूंढते की कार्य तो करी बीबी या हां जेका मोल कुकर पिछले भाई का हराम आ तो केरा है सईदा दी सईदा दी औलाद रसूल जहां के कुछ करे अली ट्रो बनो बेलो और टोटली पैसा लगते तो वो जादू थियो अफसोस अम्मा हजरत वन्या सईदा दी मुर्दा खाए ए उन मानो जो वो शेख अथी यदि हज करे मानो रोटी है सब अब्दुल्ला मुबारक ने मिना में मिले अरफात में मिले काबे में मिले पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु जो करो अल्लाह फरिश्ते उठायो जो क़यामत ताईं खुद जे पारो हज कंदो गाने कोड़ो बड़ा कोड़ो ये जवाब था भलीशी हुसैन जवाब के पर पाले में औलाद हुसैन कपड़ा में मानी मुझे अब अचो दे पर्दो दे अगर उन के तो मुझे ख्याल में क़यामत एक फरिश्ता तुझे पारा को दवाली करदा तुझी दवाली कबूल पे न पे फरिश्ते जरूर Malaysia, Malaysia kalau saya dari mereka di mana kita nama lagi awal itu था, iyo iyo तो कब करो? एक दिन याद तो करो था, तो जैसे एक पाले बना, बेवारी पाले बना, आरो पारो को पाले बना, हेलू भागा एक पाले बना, याद कर हम खाते बना, याद सदस्य तो हुसैन ने दर्द को क्यों न रहे, तो हुसैन भी ये हो जाए ना, क्या समझते हैं? अच्छी भाई पक्का है और इज्जत के लिए करबला की जवान